दोपहर के 3 बजे हैं। अस्सलाम वालेकुम। ये रेडियो पाकिस्तान है। आमिर हाशमी से खबरें सुनिए। पहले अहम खबरों का खुलासा। वज़ीर आज़म ने कहा है कि शमसी तवानाई के जरिए साफ, सस्ती और पायदार तवानाई का फरोग कौमी तवानाई पॉलिसी का एक अहम जुज़्व है। पाकिस्तान और चीन ने अपनी स्ट्रेटेजिक शराकतदारी मजीद मुस्तहकम बनाने के अज़्म का इआदा किया है। वज़ीर आला पंजाब ने खस्ताहाल मकानात के बायस होने वाले हादसा से बचाव के लिए अपना घर महफूज घर प्रोग्राम की मंजूरी दे दी है। हुकूमत सिंध ने सूबे के तमाम तालीमी बोर्ड्स में बैनुल अक़वामी मेयार का इम्तिहानी निज़ाम मुतारिफ कराने का फैसला किया है। कश्मीरी नौजवान रहनुमा बुरहान मुज़फ़्फ़र वानी की 10वीं बरसी आज मनाई जा रही है। और चीन के सूबों हूबे और गांसू में शदीद बारिश और मिट्टी के तौदे गिरने से कम 21 अफराद हलाक हो गए हैं। अब खबरें तफसील के साथ। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा है कि शमसी तवानाई के जरिए साफ, सस्ती और पायदार तवानाई का फरोग कौमी तवानाई पॉलिसी का एक अहम जुज़्व है। वह इस्लामाबाद में गिलगित बल्तिस्तान के 100 मेगावाट के शमसी तवानाई मंसूबे के हवाले से एक इजलास की सदारत कर रहे थे। शहबाज शरीफ ने कहा कि 100 मेगावाट का शमसी तवानाई मंसूबा वफाकी हुकूमत की तरफ से गिलगित बल्तिस्तान के अवाम के लिए एक तोहफा है। उन्होंने पावर डिवीज़न को हिदायत की कि वो इस मंसूबे की बरवक्त तकमील के लिए अपनी जिम्मेदारी पूरी करे। इजलास को बताया गया कि इस मंसूबे के तहत रवां साल दिसंबर तक 499 सरकारी इमारतों की छतों पर बैटरी स्टोरेज समेत 18 मेगावाट के सोलर सिस्टम्स नस्ब किए जाएंगे। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने शारजा से कराची आने वाले एक निजी फ़ज़ाई कंपनी के माल बरदार तैयारे के बहर अरब में गिरकर लापता होने के अलमनाक हादसे पर गहरे दुख और अफसोस का इजहार किया है। वज़ीर आज़म ऑफिस से जारी बयान के मुताबिक शहबाज शरीफ ने तैयारे में सवार अमले के 5 अरकान के ख़ानदानों से दिली हमदर्दी का इजहार किया। उन्होंने पाकिस्तान सिविल एविएशन अथॉरिटी, पाक बहरिया और पाक फ़ज़ाइया को हिदायत की कि वो बहर अरब में तलाश और बचाव की कार्रवाई तेज़ करें और तमाम दस्तयाब वसाइल बरूए कार लाएं। पाकिस्तान और चीन ने अपनी स्ट्रेटेजिक शराकतदारी को मजीद मुस्तहकम बनाने के अज़्म का इआदा किया है। इस अज़्म का इआदा वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नक़वी की न्यूयॉर्क में अक़वाम मुत्तहिदा के हेडक्वार्टर में चीन के पब्लिक सिक्योरिटी के नायब वज़ीर और स्पेशल सर्विस ब्यूरो के सरबराह लेंग जीफेंग से मुलाकात में किया गया। मोहसिन नक़वी ने कहा कि पाकिस्तान चीन के साथ सिक्योरिटी ताउन मज़ीद मुस्तहकम करने का ख्वाहिशमंद है। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान में चीनी शहरियों की हिफाजत के लिए स्पेशल प्रोटेक्शन पुलिस फोर्स कायम की गई है। चीनी नायब वज़ीर बराए पब्लिक सिक्योरिटी ने दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में पाकिस्तान की कुर्बानियों का एतराफ़ किया। उन्होंने दहशतगर्दी से निपटने के लिए बाहमी ताउन मजबूत बनाने के अज़्म का इआदा किया। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज ने गैर महफूज मकानात के बायस होने वाले हादसा से बचाव के लिए अपना घर महफूज घर प्रोग्राम की मंजूरी दे दी है। ये मंजूरी आज लाहौर में एक इजलास के दौरान दी गई। इजलास को बताया गया कि 1,80,000 से ज़ायद बेघर ख़ानदानों के लिए बिलासूद कर्ज़ों की मंजूरी दी गई है, जबकि 1,70,000 ख़ानदानों में कर्ज़े पहले ही तकसीम किए जा चुके हैं। हुकूमत सिंध ने सूबे के तमाम तालीमी बोर्ड्स में बैनुल अक़वामी मेयार का इम्तिहानी निज़ाम मुतारिफ कराने का फैसला किया है। ये फैसला कराची में यूनिवर्सिटीज़ एंड एजुकेशन बोर्ड्स के सूबाई वज़ीर मोहम्मद इस्माइल राहू की ज़ेर सदारत इजलास में किया गया। इजलास में एशियाई तरक्याती बैंक के ताउन से तालीमी बोर्ड्स के अमले को इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी की तरबियत फराहम करने का भी फैसला किया गया। खैबर पख्तूनख्वा उमूर के बारे में वज़ीर आज़म के कोऑर्डिनेटर इख्तियार वली खान ने खैबर पख्तूनख्वा असम्बली से हाल ही में मंजूर होने वाले इस बिल को मुस्तरद कर दिया है, जिसके तहत मुंतखब नुमाइंदों के मुराद में इजाफा किया गया है। उन्होंने आज इस्लामाबाद में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए कहा कि इस कानून साजी को वापस लिया जाना चाहिए। इख्तियार वली खान ने सूबाई हुकूमत से मुतालबा किया कि वो खैबर पख्तूनख्वा में तालीम, सेहत, ज़राअत और दीगर शोबों पर ज़्यादा फंड्स खर्च करे। खैबर पख्तूनख्वा के ज़िले लोअर चित्राल में रेस्क्यू 1122 ने सैलाबी रेलों के दौरान 200 से ज़ायद मुसाफिरों को बचा लिया है। ज़राए के मुताबिक रेस्क्यू टीमों ने कलटक, कलामगोल, सावेर और आशिरात समेत मुतासर इलाकों में 6 घंटे तक ऑपरेशन जारी रखा। ऑपरेशन के दौरान मलबे में फंसी 4 मुसाफिर गाड़ियों को भी महफूज मकाम पर मुंतकिल कर दिया गया।
یہ خبریں آپ ریڈیو پاکستان سے سن رہے ہیں۔ عظیم سماجی اور انسان دوست شخصیت عبدالستار ایدھی کی 10ویں برسی آج منائی جا رہی ہے۔ عبدالستار ایدھی 28 فروری 1928 کو برطانوی ہندوستان کے علاقے گجرات میں پیدا ہوئے۔ انہوں نے 1951 میں فلاحی خدمات کا آغاز کیا۔ ایدھی نے دنیا کا سب سے بڑا رضاکارانہ ایمبولینس نظام قائم کرنے سمیت ملک بھر میں بے گھر افراد اور جانوروں کے لیے پناہ گاہیں اور یتیم خانے بھی قائم کیے۔ انسانیت کے لیے ان کے خدمات کے اعتراف میں انہیں ایشین نوبل لینن امن انعام اور نشان امتیاز سمیت کئی بین الاقوامی اور قومی اعزازات سے نوازا گیا۔ وہ 2016 میں آج کے روز 88 برس کی عمر میں کراچی میں انتقال کر گئے تھے۔ ریڈیو پاکستان سپہر 3:45 پر اپنے قومی نشریاتی رابطے پر ان کے برسی کے حوالے سے ایک فیچر پروگرام نشر کرے گا۔ آزاد جموں کشمیر کے عوام نے کالعدم ایکشن کمیٹی کے ریاست مخالف بیانیے کو مسترد کر دیا ہے۔ وادی لیپا کے رہائشیوں نے کہا ہے کہ وہ کسی بھی ایسے تخریبی گروہ، بیانیے یا سازش کا حصہ نہیں بنیں گے جس کا مقصد قومی یکجہتی کو نقصان پہنچانا ہو۔ کنٹرول لائن کے دونوں طرف اور دنیا بھر میں مقیم کشمیری اور نوجوان کشمیری رہنما برہان مظفر وانی کی شہادت کی 10ویں برسی منا رہے ہیں۔ برہان وانی کو خراج عقیدت پیش کرنے اور مقبوضہ علاقے میں بھارتی مظالم کو بے نقاب کرنے کے لیے ریلیاں، سیمینارز اور پروگرامز منعقد کیے جا رہے ہیں۔ برہان مظفر وانی کو 2016 میں آج کے روز بھارت کے غیر قانونی زیر قبضہ جموں و کشمیر کے علاقے کوکر ناگ میں ظالم بھارتی فوج نے ایک جعلی مقابلے میں شہید کر دیا تھا۔ چین کے صوبوں ہوبے اور گانسو میں شدید بارشوں اور مٹی کے تودے گرنے سے کم از کم 21 افراد ہلاک ہو گئے ہیں۔ مٹی کا تودا گزشتہ روز گرا جس کے تلے 33 افراد دب گئے۔ صدر آصف علی زرداری اور وزیر اعظم شہباز شریف نے چین میں مٹی کے تودے گرنے اور شدید بارشوں کے باعث ہونے والے جانی و مالی نقصان پر گہرے رنج و غم اور افسوس کا اظہار کیا ہے۔ سوشل میڈیا پلیٹ فارم ایکس پر اپنے الگ الگ بیانات میں انہوں نے صدر شی جن پنگ، چین کی حکومت اور عوام بالخصوص سوگوار خاندانوں سے دلی تعزیت کا اظہار کیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان اس مشکل گھڑی میں اپنے چینی بھائیوں اور بہنوں کے ساتھ اظہار یکجہتی کرتا ہے اور زخمیوں کی جلد صحتیابی کے لیے دعا گو ہے۔ افغانستان میں طالبان رجیم کی ناقص پالیسیوں نے افغان عوام کو تاریخ کے بدترین انسانی بحران میں دھکیل دیا ہے۔ افغان جریدے ہشت صبح کے مطابق افغانستان میں روزگار کے مواقع کی شدید کمی کے باعث 74% آبادی کو انتہائی غربت اور غذائی عدم تحفظ کا سامنا ہے۔ سابق صدارتی ترجمان صدیق صدیقی کے مطابق تقریباً 2 کروڑ 90 لاکھ افغان شہری غربت کی لکیر سے نیچے زندگی گزار رہے ہیں۔ مکاؤ میں ٹکٹوں کی خصوصی عالمی نمائش میں پاکستان کے محمد عارف بلگام والا اپنی پیش کی گئی برٹش انڈیا سٹیمپ اوور پرنٹس پاکستان 1947 تا 1949 کے لیے طلائی تمغہ جیتنے والے دنیا کے پہلے ٹکٹ جمع کنندگان ماہر بن گئے ہیں۔ اس شاندار کامیابی کی بدولت پاکستان کے لیے ایک تاریخی اعزاز کے علاوہ عالمی سطح پر ملک کو بے مثال پذیرائی ملی ہے۔ ریڈیو پاکستان آج سپہر 4:05 پر اپنے قومی نشریاتی رابطے پر الرجی سے بچاؤ کے عالمی دن کے مناسبت سے ایک انٹرویو نشر کرے گا۔ اور اب موسم۔ محکمہ موسمیات کی پیشگوئی کے مطابق آئندہ 12 گھنٹے کے دوران ملک کے بیشتر حصوں میں موسم گرم اور مرطوب رہنے کا امکان ہے، تاہم کشمیر، بالائی خیبر پختونخوا، شمال مشرقی پنجاب، مشرقی بلوچستان اور گلگت بلتستان میں بعض مقامات پر تیز ہوائیں چلنے اور گرج چمک کے ساتھ بارش متوقع ہے۔ آج ریکارڈ کیا گیا بعض بڑے شہروں کا درجہ حرارت۔ اسلام آباد 37 ڈگری سینٹی گریڈ، لاہور اور مظفر آباد 35، کراچی 34، پشاور 40، کوئٹہ 36، گلگت 32، مری 24، جبکہ سری نگر 29، جموں 36 اور لیہ 22 ڈگری سینٹی گریڈ۔ اسی کے ساتھ خبریں ختم ہوئی۔ مزید خبروں اور تجزیوں کے لیے ہماری ویب سائٹ پر radio.gov.pk اور فیس بک کے لنک ریڈیو پاکستان نیوز آفیشیل پر براہ راست ویڈیو اسٹریمنگ بھی ملاحظہ کیجیے۔